नाज़रीन, करोड़ों का मेकअप रखने वाली आशा साईं हमारे साथ मौजूद है। इनसे हम जानते हैं कि जो सानिया मीनारे पाकिस्तान हुआ, उस आयशा के बारे में इनका क्या ख्याल है। जो अबाया है आज हमने क्यों पहना है, तब हमारे तन पे वो लिबास क्यों नहीं था जब हम मीनारे पाकिस्तान में गए थे। एनए न्यूज़ की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी हर आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान हाफिज़ खुरम शहजाद और आप देख रहे हैं एनए न्यूज़। नाज़रीन, करोड़ों का मेकअप रखने वाली आशा साईं हमारे साथ मौजूद है। इनसे हम जानते हैं कि जो सानिया मीनारे पाकिस्तान हुआ, उस आयशा के बारे में इनका क्या ख्याल है। सोशल मीडिया पर जहां आयशा को बुरा भला कहा जा रहा है, वहीं पर मर्दों को भी बुरा भला कहा जा रहा है। आयशा साईं से जाने के जो साईं का मतलब है, ये एक दरवेशी लफ्ज़ है, तो इनके नाम के साथ जो साईं जुड़ा हुआ है उनके बारे में क्या कहेंगे। इसके अलावा आप लोग ये भी नहीं जानते कि ये कितना फलाही काम कर रही हैं, उसके बारे में भी आपके सामने कुछ चीज़ें हम लेकर आएंगे। सबसे पहले आयशा, आपका बहुत शुक्रिया। मुझे ये बताएं, एक आप आयशा हैं जो लोगों की फलाही खिदमत कर रही हैं, दाएँ हाथ से देती हैं, बाएँ को ख़बर नहीं होती, एक वो आयशा जो मीनारे पाकिस्तान पे गई थी। देखें, जो अल्लाह सुब्हान व तआला के बनाए हुए लोग हैं, वो उनको हम कुछ कह नहीं सकते। देखिए, उनको जज़ा भी उस ज़ात ने देनी है और सज़ा भी उसने देनी है। तो ये हमारे काम नहीं है कि हम करामन कातबीन बन के लोगों के पता करें कि ये गलत है या सही है। हाँ, मगर जो अबाया है आज हमने क्यों पहना है, तब हमारे तन पे वो लिबास क्यों नहीं था जब हम मीनारे पाकिस्तान में गए थे। अगर मैं अबाया पहनती हूँ तो शायद मैं अपने घर पे भी पहनती होंगी, या अगर मैं किसी जगह पे भी हूँ तो मैं ऐसे ही हूँ। आज हमें अबाया की ज़रूरत क्यों महसूस हुई, आज क्यों महसूस हुई उस लिबास की ज़रूरत जो उस दिन महसूस नहीं हुई। तो ये तो उस दिन सोचना चाहिए था, मगर नहीं सोचा, हो गई गलती, एक वाक़या हो गया। हमारे मर्दों को भी चाहिए था कि थोड़ी शर्म हया कर लेते कि अगर आ ही गई थी कोई ऐसी औरत, तो कोई नई चीज़ तो दुनिया में, कोई एलियन तो नहीं आ गया था, कुछ नया तो नहीं देख लिया था, कि वही शर्म कर लेते। उनको भी नहीं शर्म आई और फिर रैम्बो ने अपना काम दिखा दिया। तो बस जो चाहिए था मिल गया। सोशल मीडिया पर आयशा ये भी खबरें चल रही हैं कि जितना आवाम का कसूर है ना उन मर्दों का, उससे कहीं ज़्यादा रैम्बो का कसूर है। रैम्बो से भी तफ्तीश करनी चाहिए, उससे भी इन्वेस्टिगेशन करना चाहिए। आपका क्या ख्याल है, रैम्बो से ना स्टार्ट किया जाए? देखिए, मैं तो ये चीज़ काफ़ी दफ़ा कह चुकी हूँ, उसी से ही शुरुआत करनी चाहिए और उसी का रिमांड लेना चाहिए। ये मैं अपील करती हूँ गवर्नमेंट से, हमारे इदारों से, कि जितने भी जो एसपी हैं, जो डीएसपीज़ हैं, जो इस चीज़ के, इस वाक़े के ऊपर गौर करें, जो लोगों को घरों से उठा कर लेकर आ रहे हैं, वो उस बंदे के साथ भी तो कुछ करें ना, कि वो वहाँ पे क्या कर रहा था। बिल्कुल हमारा मुआशरा जो है वो आज़ाद मुआशरा है, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह के हम एक आज़ाद मुआशरे में रहते हैं। हमारी माएँ बहनें बेटियां घरों से बाहर निकलती हैं तो हमें कोई डर खौफ नहीं होता, क्योंकि हमें पता होता है कि हमने पूरे SOPs के साथ भेजा हुआ है। हाँ, अल्लाह ताला की तरफ से कोई आफत आ जाती है तो वो एक अपनी अल्लाह की तरफ से हमने उनको पूरी प्रोटेक्शन में भेजा होता है। आपको भी पता है, ये हम बेटी को कह देते हैं फ़ोन करके, बेटी ताला लगा लेना घर का, क्यों कहते हैं? फिर हम आज़ाद मुआशरे में, हमें नहीं कहना चाहिए। अच्छा, मुझे ये बताएं आयशा, मैंने आपकी बहुत सारी वीडियोस देखी हैं, उसमें आप बताती हैं कि मैं कभी बाय के बगैर किसी गैर महरम के सामने कभी नहीं गई। से मिलना भी हो तो मैं पहले अबाया इस्तेमाल करती हूँ। आप इतनी अच्छी फैमिली से बिलोंग करती हैं, करोड़ों रुपए का आपके पास मेकअप है, लाइफस्टाइल आपका इतना अच्छा है, तो आप बाया पहनती हैं। एक मिडिल क्लास तबके की लड़की बाय के बगैर जा रही है, आप कैसा समझती हैं? ये हर बंदे की एक अपनी चॉइस है। मेरा जो ये साईं लफ्ज़ है, इसका बाय के साथ बहुत गहरा ताल्लुक़ है, मेरा तसव्वुफ़ के साथ एक ताल्लुक़ है, क्योंकि मैं एक राइटर हूँ तो मैं अल्लाह के लिए लिखती हूँ। और ये 9 साल पहले ये लिबास जो है मुझे अल्लाह की तरफ से अता किया गया था। मैं उस वक़्त मक्का में थी, उम्रे पे थी, और उस वक़्त मैंने पहली दफ़ा ही अबाया पहना था। लाइक मैं पहली दफ़ा अबाया पहन के उम्रे पे गई थी, और उसके बाद फिर ये मुझे अता कर दिया गया, मुझे एक तोहफ़ा मिला, और फिर उसके बाद से आज तक मैंने ये अबाया कभी नहीं उतारा। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैं चाहती हूँ कि मैं इस दुनिया से भी जब जाऊँ तो मैं इसी लिबास में ही हूँ। और ये एक मेरी ख्वाहिश समझ लें या आप जैसे भी समझ लें, हमने इस लिबास का, अपने मुसलमान होने का, अपने आप को पाकिस्तानी होने का एक मजाक, एक तमस्खर बनाया हुआ है। ये लिबास कोई मजाक नहीं है, ये जो हिजाब है ये कोई मजाक नहीं है, और हम लोगों ने इसका एक मजाक बनाया हुआ है। तो देखें, छोटी सी बात करती हूँ, अगर किसी को समझ में आ जाए, जैसे कि हमने अल्लाह के घर का मजाक बनाया हुआ था,
ہو گئے نا دروازے بند، ویسے ہم نے اس ملک کا مذاق بنانا شروع کر دیا ہوا ہے. ہمارے مردوں نے، ہماری عورتوں نے اس ملک کو مذاق بنا کر رکھ دیا ہے. ہماری تہذیب کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، ہمارے مسلمان ہونے کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، ہمارے لباس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے. بڑی شرم کی بات ہے. مجھے یہ بتائیے، جو سائیں لفظ ہے یہ شروع سے آپ کے نام کے ساتھ اٹیچ ہے کہ کوئی پیروں فقیروں والا آپ کا گھرانہ یا آپ کسی کے آپ ماننے والے ہیں؟ نہیں، جو سائیں لفظ ہے میرا بیسکلی تخلص ہے، اور میں جو شاعری لکھتی ہوں وہ صرف رب کے لیے لکھتی ہوں. تو یہ نام جو عائشہ سائیں ہے یہ میرے تخلص کے ساتھ جڑا ہوا ہے، تو یہ میرا تخلص ہے بیسکلی سائیں، تو پوئٹری کے اندر یوز ہوتا ہے. اچھا عائشہ، مجھے یہ بتائیے گا، بہت سارے لوگوں تو صرف آپ کو یہی جانتے ہیں کہ کروڑوں کا میک اپ رکھا ہے، کروڑوں کے ابائے رکھے ہیں، ایک دفعہ جو ابایا پہن لیتی ہیں دوبارہ نہیں پہنتی. اس کے علاوہ ہٹ کے بھی آپ جو سخاوت کا کام کر رہی ہیں وہ تھوڑا سا بتائیں گے؟ دیکھیں، جو سخاوت کا کام بتا دیا جائے وہ تو کوئی فائدہ نہیں ہوتا، مگر مجھے بس اتنا پتہ ہے کہ کچھ ایسی آہیں ہوتی ہیں کہ جو رات کے اندھیروں میں عورتوں کی ہوتی ہیں. کچھ ایسے سفید پوش لوگ ہوتے ہیں کہ جنہوں کے گھروں میں راشن بھی نہیں ہوتا، اور کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جو واقعی بڑی ایسے مجبور ہوتے ہیں کہ وہ کبھی کسی سے مانگ بھی نہیں سکتے. ہماری اسی طرح سے ایک ٹیم ہے کہ جو راتوں کو دن کو جاگتی ہے اور ان لوگوں کی مدد کرتی ہے، چھپ کے ہی ہوتا ہے یہ. اور اس کا میک اپ سے اس چیزوں سے لینا دینا نہیں ہے، اس کا معاملہ اللہ کے ساتھ اور ہمارے ساتھ ہے، جس کو ہم ڈسکلوز نہیں کر سکتے ہیں. اچھا، لاسٹ میں مجھے یہ بتائیے گا، ایک تو آپ سے میسج لیں گے، میسج کیا دیں گی دیکھنے والوں کو، اور لاسٹ پہ یہ بتائیے گا عائشہ کا کتنا قصور تھا، مردوں کا کتنا قصور تھا؟ اگر میں نمبرنگ کروں 50-50 ہے کہ اس سے زیادہ ہے؟ آپ 3 لوگوں کا ڈال دیں، ایک جگہ پہ ریمبو کا ڈال دیں، پھر مردوں کا اور عائشہ کا ڈال دیں، کیونکہ یہ 3 لوگوں کا قصور تھا. نمبرز میں اس کے حساب سے دوں گی آپ کو. عائشہ کا کتنے نمبر دیں گے عائشہ؟ دیکھیے، عائشہ کا قصور میں یہ کہوں گی کہ 20% تھا کہ وہ اس کے کہنے کے اوپر جو ہے وہ وہاں پہ چلی گئی. ریمبو کا قصور کو کتنے نمبر دیں؟ جی، میں ریمبو کا قصور آپ کو کہوں گی تقریباً 50% قصور ہے. ہاں جی، اور 30% ان مردوں کا قصور ہے. تو یہ ٹوٹل 100% ہو گیا. ریمبو کا قصور کیوں ہے؟ وہی بات، وہ شادی شدہ ہے، تو ایک طرف وہ اپنی بیوی کو لے کر جاتا نا، اور دوسری طرف عائشہ کو لے کر جاتا، تو میں کہتی کہ اس کا قصور نہیں ہے. کیوں لے کر گیا وہ اس کو وہاں پہ؟ کیا اس کو نہیں پتا تھا کہ وہاں پہ کیا ہونے والا ہے؟ کیا اس کو نہیں پتا کہ مال روڈ کے اوپر اور وہاں کے اوپر جو ہے وہ شیطان وہاں پہ بھرے پڑے ہوتے ہیں، اور وہاں پہ یہ ساری درندگی ہوتی ہے؟ کیا شرم نہیں آئی اس کو وہاں پہ لے کر جاتے ہوئے؟ ریمبو کا بہت زیادہ قصور ہے. ریمبو کے اوپر پراپر اس کے اوپر جو ہے وہ ایکشن ہونا چاہیے. جو انہوں نے دفعہ شامل کیا 354، اس کا مطلب کہ سزائے موت ہونی چاہیے. دیکھیں، جنہوں نے واقعی درندگی کی ہے ان کے لیے تو یہ سزا بھی کم ہے، اور وہ تو اللہ کو بھی جواب دینی ہوں گے جنہوں نے اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے. کیونکہ دیکھیں، انسان ایسے وقتوں میں اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو جو ہے وہ پہچانتا ہے کہ یہ اب کیا کر رہا ہے، یہ اب اس کو یہ میں نے موقع دیا، اب یہ کیا کرے گا. ایسے بندوں پہ پہچان ہوتی ہے نا. تو وہ تو اللہ کے بھی گنہگار ہیں. وہ تو بہت سارے لوگ ہیں جو کیمراز میں نہیں آئے، پتہ نہیں انہوں نے کیا کیا ہوگا، اس کا کیا معاملہ اللہ کے ساتھ ہوگا. یہ سزائیں بھی ان کے لیے بہت کم ہیں، جو وہاں پہ سزا ملنی ہے بہت زیادہ ہے. جاتے جاتے ایک اسٹرانگ سا میسیج. جی، اسٹرانگ میسیج میں اس معاشرے کو یہی دینا چاہوں گی کہ ہم ایک ایز اے معاشرہ ہم فیل کر چکے ہیں. ہمیں شرم آتی ہے کہ جب ہم کسی مرد کی اٹھی ہوئی نظریں دیکھتے ہیں یا کسی مرد کو ایک چھوٹی سی بچی کو گھورتے ہوئے دیکھتے ہیں تو ہمارا خون کھولتا ہے. مگر ہم لوگ ایسے ہی معاشرے میں رہتے ہیں کہ جہاں پہ ہمیں اپنی حفاظت خود کرنی ہے، اور یہاں اپنی طاقت کے بل پہ عورت کمزور نہیں ہے، عورت کو کمزور کیا جا رہا ہے. عورت خود ایک بہت بہادر جو ہے وہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے عورت کو بنایا ہے، مگر عورت یہاں پہ کمزور پڑ رہی ہے. گھبرانا نہیں ہے، ڈرنا نہیں ہے، اسی دنیا میں رہنا ہے، پاکستان میں ہی رہنا ہے، اور اس کا نام ہم نے روشن کرنا ہے. ایسے بیٹوں کی تربیت کریں کہ اگر ان کے آگے سے کپڑوں کے بغیر بھی عورت گزر جائے تو وہ آنکھ اٹھا کر نہ دیکھیں. ایسے بچوں کی، ایسے مرد آپ لوگوں نے یا آپ عورتوں کے ہاتھ میں ہے، ایسے مردوں کو بڑا کریں کہ وہ کل کو کسی کو اپنے کپڑے اتار کے بھی اس کے اوپر ڈال دیں. یہ معاشرہ چاہتے ہیں ہم پاکستان میں. ایسا پاکستان ہمیں پسند ہے، اور ابھی بھی بہت سارے لوگ ایسے ہیں. ہر کسی کو ہم ایک جگہ پہ نہیں اس میں ڈال سکتے کہ جن کو دیکھ کے پتہ چلتا ہے کہ بھئی یہ مرد ہیں ہمارے پاکستان کے. تو بس میں یہی کہنا چاہوں گی کہ ابھی بھی شرم کر لو، کچھ نہیں بگڑا. جی ناظرین، عائشہ سائیں ہمارے ساتھ موجود تھی. ان کی گفتگو آپ نے سنی. ہمیں اپنے بچوں کی تربیت اس طرح کرنی چاہیے کہ انہیں پتہ چلے کہ چھوٹوں کی عزت کیا ہے، بڑوں کی عزت کیا ہے، خواتین کی عزت ہم نے کس طرح کرنی ہے، اور خواتین نے مردوں کی عزت کیسے کرنی ہے. ابھی کچھ نہیں
बिगड़ा, अभी भी जिन्होंने दरिंदगी की है उनको सज़ा मिलनी चाहिए, और जिन्होंने मुल्क पाकिस्तान का नाम बदनाम किया है उन्हें भी शामिल तफ्तीश करना चाहिए, ताकि हमारा जो प्यारा मुल्क है ये इन जैसे लोगों से बच सके। इसी के साथ अपने मेज़बान हाफिज़ खुर्रम शहज़ाद को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह निगहबान।